बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है सोशल स्ट्रेटिफिकेशन, यानी समाजी दर्जाबंदी ऑन द बेसिस ऑफ प्रोफेशन, ऑन द बेसिस ऑफ इकोनॉमी, ऑन द बेसिस ऑफ स्टेटस ऑफ द पीपल। यानी लोगों का जो मुआशरे में स्टेटस है और उसके हिसाब से लोगों की दर्जाबंदी किस तरह की जाती है, ग्रुपिंग लोगों की किस तरह की जाती है। तो स्ट्रेटिफिकेशन बेसिकली दर्जाबंदी जो है वो किसी मुआशरे में अफराद की ग्रुपिंग जो है किसी भी बेस के ऊपर, उसको स्ट्रेटिफिकेशन कहते हैं। स्ट्रेटिफिकेशन जो है वो दर्जाबंदी लोगों के पेशे के हिसाब से हो सकती है और लोगों के स्टेटस के हिसाब से हो सकती है, उनकी इकोनॉमिक कंडीशन जो है उसके हिसाब से हो सकती है, तो एजुकेशन के हिसाब से हो सकती है, कास्ट के हिसाब से हो सकती है, ऑक्यूपेशन के हिसाब से हो सकती है, और इवन के जो पॉलिटिकल पावर है लोगों के पास उसके हिसाब से भी स्ट्रेटिफिकेशन हो सकती है। तो कोई भी जो मुआशरा है उसमें लोगों की स्ट्रेटिफिकेशन जो है वो एक नेचुरल प्रोसेस है। जिस तरह पुराने वक्तों में कबीले होते थे, कबीलों के सरदार होते थे, फिर उसके छोटे सरदार होते थे, फिर घर के सरबराह होते थे, इसी तरह औरतों की साइड के ऊपर भी। तो ये जो स्ट्रेटिफिकेशन है ये हमेशा से चली आ रही है। तो स्ट्रेटिफिकेशन जो है यानी जो दर्जाबंदी है मुआशरे में लोगों की, हर मुआशरे में अपनी अपनी दर्जाबंदी है। जो यूरोपियन मुआशरे हैं वहाँ पे भी दर्जाबंदी है, वो ज़्यादातर चूँकि मटीरियलिस्टिक मुआशरा है, वहाँ पे जो मुआशी दर्जाबंदी है वो ज़्यादातर जो है इकोनॉमिक स्टेटस की बुनियाद के ऊपर की जाती है। अब इसकी दर्जाबंदी की जो मुख्तलिफ सोशियोलॉजिस्ट हैं उन्होंने इसकी डेफिनीशंस किस तरह की है वो हम देखते हैं। डैरेंडोफ एक सोशियोलॉजिस्ट हैं, उनके मुताबिक always a rank order in terms of prestige and not esteem is a rank order of positions, workers, women, residents of a certain area which can be thought of independently of their individual occupation। यानी उनके ऑक्यूपेशन के हिसाब से, उनके पोजीशन के हिसाब से, इवन के उनके एरिया के हिसाब से लोगों की दर्जाबंदी की जाती है। जिस तरह डिफेंस का एरिया है वो लोग अपने आप को हाई फाई क्लास के लोग कहते हैं, कच्ची आबादी के जो लोग हैं वो लोअर क्लास के लोग कहलाते हैं। तो अब हम देखते हैं कि जो दर्जाबंदी है उसमें एक फैक्टर है क्लास। कास्ट भी है, दर्जाबंदी में आ जाता है, ऑक्यूपेशन आ जाता है, इकोनॉमिक कंडीशन जिस तरह मैंने कहा, क्लास आ जाती है, फिर कास्ट वो भी दर्जाबंदी का एक हिस्सा है। अब जो क्लास का जो तस्वर है वो सबसे पहले कार्ल मार्क्स एक सोशियोलॉजिस्ट थे, उन्होंने पेश किया। उनके मुताबिक एक ग्रुप ऑफ पीपल having more or less equal economic resources and indicating similar standards of living in a society। यानी कि वो लोग जिनका लिविंग स्टैंडर्ड एक तरह का हो, उनको मुआशरे में अपॉर्चुनिटीज़ एक तरह की मिल रही हों और उनका रहन सहन एक जैसा हो, तो वो एक क्लास के लोग होते हैं। इसके अलावा मैक्स वेबर ने भी इसकी डेफिनेशन की है। सोशल क्लासेस आर एग्रीगेट ऑफ इंडिविजुअल हु हैव द सेम अपॉर्चुनिटीज़ ऑफ एक्वायरिंग गुड्स, द सेम एग्जिबिटेड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। यानी चीज़ों को हासिल करने की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनके पास एक जैसी होनी चाहिए, रिसोर्सेज के असूल के लिए अपॉर्चुनिटीज़ एक जैसी होनी चाहिए, और जो है उन सब लोगों का एग्रीगेट, यानी वो लोग जिनके पास हर तरह के रिसोर्सेज के लिए इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ हैं, तो वो एक क्लास के लोग कहते हैं। उनमें जो इंडिविजुअल्स होंगे उनको हम कहेंगे कि दीज बिलोंग टू वन क्लास। वो कोई भी हो सकती है, अपर क्लास भी हो सकती है, मिडिल भी हो सकती है, लोअर भी हो सकती है। अब हमने देखना है कि क्लास जो है उसको हमने डिफ़ाइन कर लिया। अब क्लास जो है वो किस बेसिस के ऊपर
होती हैं और कितनी होती हैं क्लासेस लोगों की, जो एक मुआशरे में लोगों को डिवाइड किया जाता है क्लास की बेसिस के ऊपर, तो क्लासेस कितनी होती है मुआशरे में। तो मुआशरे में बेसिकली 3 क्लासेस पाई जाती हैं। ये चाहे ये यूरोपियन मुआशरा हो या ईस्टर्न मुआशरा हो, कोई भी मुआशरा हो, अफ्रीकन इवन के जो मुआशरे हैं वहाँ पे भी 3 क्लासेस जो हैं वो पाई जाती हैं। एक अपर क्लास है, दूसरी मिडिल क्लास है और तीसरी लोअर क्लास है। अब जो अपर क्लास है इसकी फिर आगे 3 क्लासेस हैं। अपर क्लास में अपर क्लास, यानी अपर क्लास को भी 3 लेयर्स में उन्होंने डिवाइड किया। अपर क्लास, फिर मिडल अपर क्लास, अपर मिडल क्लास और इसके बाद अपर लोअर क्लास। दूसरी जो टाइप है वो मिडिल क्लास है। मिडिल क्लास में भी फिर 3 लेयर्स हैं, 3 क्लासेस हैं। अपर मिडिल क्लास, मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास, यानी उनका भी जो है वो रिसोर्सेज के लिए अपॉर्चुनिटीज़ के हिसाब से जो क्लासेस जो हमने माशरे को डिवाइड किया क्लासेस में, तो मिडिल क्लास में भी 3 क्लासेस, सब क्लासेस जिसको हम कह सकते हैं वो होती हैं। अब लोअर क्लास होती है। लोअर जो क्लास है इसकी भी फिर 3 आगे क्लासेस हैं। अपर लोअर क्लास है, फिर मिडल लोअर क्लास है, फिर लोअर क्लास है, यानी जो सबसे नीचे हैं डेस्टिट्यूट टाइप ऑफ इंडिविजुअल जो हैं किसी माशरे में, वो लोअर क्लास से बिलोंग करते हैं। अब करैक्टरिस्टिक्स, इसके ख़ास क्या है। जो क्लास है जिसकी हम लोगों की दर्जाबंदी जिसमें हमने की है कि ये 3 क्लासेस के लोग हो सकते हैं, और फर्दर फिर हमने उनको क्लासेस को भी 3 सब क्लासेस में डिवाइड किया है। तो इस जो क्लास है कोई भी है, चाहे वो अपर है या लोअर है या मिडल है, तो इसकी क्या करैक्टरिस्टिक्स होती हैं जिनकी वजह से हम लोगों को क्लास का दर्जा देते हैं। नंबर 1 पे है जी, ये स्टेटस ग्रुप है। ये एक स्टेटस ग्रुप है। अगर लोगों के पास रिसोर्सेज ज़्यादा हैं तो वो अपर क्लास के लोग हैं, अगर उससे कम है, उनका स्टेटस कम है, तो वो मिडिल क्लास के लोग हैं, अगर उनसे भी कम है निचली क्लास के ऊपर, तो उसको हम लोअर क्लास का इंडिविजुअल कहेंगे। दूसरा जो है फैक्टर वो है क्लास सिस्टम इज़ यूनिवर्सल। जैसे मैं पहले बता चुका हूँ, जो क्लास सिस्टम है पूरी दुनिया में एक जैसा है, यानी यूरोप से लेके अफ्रीका से लेके शुमाली अफ्रीका से लेके एशिया और दूसरा जो ऑस्ट्रेलिया वगैरह, सब में जो है वो क्लासेस जो हैं लोगों की बनी हुई हैं। ये यूनिवर्सल फिनोमेना है। ये एक ओपन ग्रुप है, यानी ओपन ग्रुप इस तरह से कि अगर कोई बिलोंग कर रहा है अपर क्लास से और एक बिलोंग कर रहा है बंदा लोअर क्लास से और एक मिडिल क्लास से, तो जो मिडिल क्लास का बंदा है वो अपनी मेहनत के ऊपर अपनी एबिलिटीज़ को बेहतर बनाकर जो है वो अपर क्लास में शामिल हो सकता है, और जो मिडिल क्लास का है या अपर क्लास का बंदा है वो अपनी वीकनेसेस की बुनियाद पे मुसलसल मेहनत ना करने की वजह से या किसी और रीज़न की वजह से जो है उसका स्टेटस डाउन हो जाता है और वो या मिडिल क्लास में या लोअर क्लास में जा सकता है। तो ये एक ओपन ग्रुप है। चौथा जो पॉइंट है वो ये है जी, सोशल क्लास एंड इकोनॉमिक ग्रुप। जिस तरह मैं बता चुका हूँ कि ये एक इकोनॉमिक ग्रुप है, यानी जिनके रिसोर्सेज एक जैसे हैं। ज़्यादा रिसोर्सेज वाले लोग अपर क्लास में हैं, जो मिडिल क्लास के लोग हैं वो कम रिसोर्सेज वाले हैं, जो लोअर क्लास हैं वो सबसे कम रिसोर्सेज वाले हैं, यानी ये इकोनॉमिक ग्रुप है। फीलिंग ऑफ क्लास कॉन्शियसनेस। अब जो भी क्लास जो भी लोग हैं वो जिस भी क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं, चाहे वो मिडिल क्लास से हैं, चाहे वो अपर क्लास से हैं या लोअर क्लास से हैं, तो उनमें एक कॉन्शियसनेस होती है, उनको पता होता है, उनके अंदर ये गैर इरादी तौर के ऊपर एक फीलिंग होती है कि हम इस क्लास से बिलोंग करते हैं। और जब लोग इकट्ठे होते हैं
تو وہ آٹومیٹیکلی مڈل کلاس کے لوگ مڈل کلاس سے لوگوں سے ملنے کی کوشش کرتے ہیں اور لوور کلاس کے لوگ لوور کلاس کے ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں۔ اب یہ تو ہو گیا کاسٹ۔ اب ہم دیکھیں گے یہ کلاس کی بات ہم نے کی، اب ہم دیکھیں گے کہ کاسٹ کیا ہے، جس کی بیسس کے اوپر معاشرے میں درجہ بندی کی ہوتی ہے۔ یہ کاسٹ ہے کیا چیز، جس کو ہم اردو میں ذات کہتے ہیں، کوئی قبیلہ کہہ سکتے ہیں۔ تو اٹ از اے پرماننٹ گروپ ہیونگ اٹ اسٹیٹس اسکرائبڈ ایٹ برتھ، یعنی یہ وہ گروپ ہے جو آپ کو بائی برتھ ملتا ہے۔ یہ کلوزڈ گروپ ہے، یعنی جو اس گروپ سے بلونگ کرتا ہے اسی گروپ میں پیدا ہوگا اور اسی گروپ میں اس کی زندگی ختم ہوگی۔ یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک ذات کا بندہ جو ہے وہ دوسری ذات میں چلا جائے، اگرچہ لوگ یہ کوشش کرتے ہیں لیکن ایسا ممکن نہیں ہے، کیونکہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کی ذات اور قبیلے جو ہیں وہ آپ کی پہچان کے لیے بنائے گئے ہیں۔ اس لیے جو بندہ جس گروپ سے تعلق رکھتا ہے یہ اس کا وراثتی جو ہے حق ہوتا ہے کہ وہ اسی گروپ میں رہے۔ تو یہ ایک کلوز گروپ ہے، کوئی باہر سے کسی اور گروپ کا بندہ، کسی اور ذات کا بندہ کسی دوسری ذات میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اس کو دو سوشیالوجسٹ ہیں، میسیور اینڈ پیگ، انہوں نے اس کو ڈیفائن اس طرح کیا ہے: وین اسٹیٹس از ہوللی predetermined so that men are born to their lot without any hope of changing it, then the class takes the extreme form of caste. یعنی یہ بائی برتھ بندے کو ملتی ہے اور اس میں جو ہے وہ چاہے آپ کی کتنی بھی ایبلٹیز ہیں یا آپ میں کتنی بھی کوتاہیاں ہیں، لیکن یہ جو کلوز گروپ ہے یہ آپ کا کاسٹ والا چینج نہیں ہو سکتا، ممکن نہیں ہے۔ اب ہم نے کریکٹرسٹکس دیکھنے ہیں، کیا کریکٹرسٹکس ہیں کاسٹ کے۔ ہیرارچیکل ڈویژن آف سوسائٹی، یعنی یہ ہیرارکی ہے، ڈویژن ہے، پہلے بڑے پھر اس سے چھوٹے پھر اس سے چھوٹے۔ کلوز گروپ ہے، جس طرح میں نے کہا کہ کلوز گروپ ہے، ایک ذات کے بندے دوسری ذات سے بلونگ نہیں کر سکتے، جس ذات میں یا کاسٹ میں وہ بائی برتھ پیدا ہوئے وہ اسی ذات سے ساری زندگی وابستہ رہیں گے۔ سب کلچر، ہر جو کاسٹ ہے اس کا اپنا سب کلچر ہے۔ یہ جو جاٹ ہیں ان کا اپنا کلچر ہے، آرائیوں کا اپنا کلچر ہے، راجپوت کا اپنا کلچر ہے۔ تو یہ کلچر جو ہے وہ پاکستانی کلچر میں یہ سب کلچر کی حیثیت رکھتا ہے۔ سوشل کنٹرول، ہر جو گروپ ہے کاسٹ کا اس کا اپنے جو انڈیویژولز ہیں ان کے اوپر سوشل کنٹرول ہے اور وہ ایک دوسرے کو اپنے سوشلی کنٹرول کرتے ہیں، چاہے وہ بڑے ہوں یا چھوٹے ہوں۔ اب یہ کاسٹ کے میرٹس کیا ہوتے ہیں، کیا فوائد ہیں کاسٹ کے جو معاشرے میں دیکھے جاتے ہیں؟ کاسٹ میں لوگ پہلے تو بہت سٹرونگ سسٹم ہوتا تھا کاسٹ کا، جس میں صرف جو شادی ہے وہ اپنی کاسٹ میں ہی کی جاتی تھی، اس سے باہر شادی کرنے کا تصور نہیں تھا۔ اور اسی طرح جب شادی اپنی کاسٹ میں کی جاتی تھی تو اسی سے پھر برادری جو ہے وہ بڑھتی تھی۔ اور جو کاسٹ کی نارمز ہوتی ہیں کسی بھی کاسٹ کی، جیسے میں نے بتایا ہے، ارائیوں کی، جاٹ کی، راجپوت کی، سید کی، اپنی جو کاسٹ ہے اس کی اپنی نارمز ہیں جس کو وہ فورسفلی جو ہے وہ امپلیمنٹ کرواتے ہیں۔ اینڈوگیمس کاسٹ ہوتی ہیں، یعنی کاسٹ میں جو ہے وہ لوگ اپنے ہی کاسٹ میں شادی کو ترجیح دیتے ہیں، نہ کہ ایکسوگیمس ہوتے ہیں۔ اب یہ تو اس کے کچھ فوائد تھے، اب اس کے ڈی میرٹس ہیں، جو اس کی کچھ قباحتیں ہیں جو معاشرے میں دیکھی گئی ہیں، وہ یہ ہیں: کریٹس ایتھنوسینٹرزم۔ ایتھنوسینٹرزم یہ ہے کہ ہر جو کاسٹ کا بندہ ہے وہ کہتا ہے کہ میری ذات ہی جو ہے وہ بہتر ہے، باقیوں کی ذات جو ہے وہ کم تر ہے۔ تو ایتھنوسینٹرزم آتا ہے۔ نارمز آف کاسٹ آر سو ریجڈ۔ اب ہر کاسٹ کی جو نارمز ہوتی ہیں وہ بہت ریجڈ ہوتی ہیں، جو کہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہیں وہ اتنی ریجڈ نہیں رہی، لیکن یہ ایک اس کے ڈی میرٹ میں آتا ہے۔ اس میں اگر کوئی ایڈیشن یا سوشل چینج کرنا چاہے جو بہتری کے لیے بھی ہو
تو جو کاسٹ کے ممبرز ہیں وہ اس کو رزسٹ کرتے ہیں. اور پہلے یہ ہوتا تھا کہ آؤٹ آف کاسٹ جو ہے وہ شادی بالکل ممنوع تھی، جبکہ وقت کے ساتھ ساتھ اس میں تبدیلی آ چکی ہے. چینجز ان کاسٹ سسٹم، جو ہم بات کر رہے ہیں کہ کاسٹ سسٹم میں آہستہ آہستہ تبدیلیاں آ چکی ہوئی ہیں. وقت کے چیلنجز کو، جو درپیش چیلنجز ہیں معاشروں کو، ان کو میٹ کرنے کے لیے ذات سسٹم میں بہت ساری تبدیلیاں آ گئی ہیں. مثلاً ڈکلائن ان رسپیکٹ آف ایلڈرز، کہتے ہیں کہ جہاں دولت آتی ہے وہاں رسپیکٹ کم ہو جاتی ہے. تو اسی کے اوپر یہ بھی ہے کہ جیسے جیسے معاشرے میں اکنامک گروتھ بڑھتی جا رہی ہے تو بزرگوں کی عزت بھی کم ہوتی جا رہی ہے. لیس ریسپیکٹ ٹو نارمز آف کاسٹ، جو نارمز ہوتی تھی کاسٹ کی جن کو کہ بہت اسٹرکٹلی لوگ فالو کرتے تھے، ان کی زیادہ ان کو لوگ فالو نہیں کر رہے. ایکسوگیمی، پہلے جو لوگ صرف اپنی ذات کے اندر، برادری کے اندر شادیاں کرتے تھے، وہ بہت کم ہو گیا ہے سسٹم، اور لوگ باہر بھی شادیاں کرنی شروع ہو گئے. کسٹمز اور ٹریڈیشن جو ہیں وہ چینج ہو گئی ہیں معاشرے کی، اس جو گلوبل چیلنجز ہیں ان کو میٹ کرنے کی وجہ سے. کازز آف چینج، اس جو تبدیلی آ رہی ہے اس کی مین جو ریزن ہے اس کی وجہ یہ ہے لٹریسی ریٹ جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. جو لوگ زیادہ پڑھ جاتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں یہ کاسٹ سسٹم جو تھا وہ صرف تعارف کے لیے تھا، نہ کہ شادی سے روکنے یا ترقی کرنے سے روکنے کے لیے تھا. میس میڈیا، کچھ ہمارے میڈیا نے بھی اس میں بہت اہم کردار ادا کیا ہے کاسٹ سسٹم کو یا کلاس سسٹم کو جو ہے وہ اس کی جو ریجڈیٹی ہے اس کو کم کرنے میں. کانشیسنیس، جو کانشیسنیس ہے اس کی کہ لوگ پہلے ذات برادری کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے کوئی بھی ڈیسیژن کرتے تھے، تو یہ بھی کم ہو گیا ہے. اکنامک پروگرس جو ہے، اکنامکس پروگرس، اب پتہ ہے کہ جو امیر لوگ ہوتے ہیں ان کو ذات برادری، جو بہت زیادہ اپر کلاس کے لوگ ہیں وہ ذات برادری کا خیال نہیں کرتے، ایکسوگیمس ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح جو لوگ بڑھتے جاتے ہیں اکنامکلی آگے بڑھتے ہیں تو وہاں پہ ذات برادری کا جو رجحان ہے وہ بھی کم ہو جاتا ہے. اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ڈفرینس کیا ہے کلاس میں اور کاسٹ میں. ہم نے دیکھا ہے جو کلاس ہے وہ بڑی فلیکسیبل ہے، آپ محنت کر کے اپر کلاس میں جا سکتے ہیں، یا کچھ لوگ اپنی کوتاہیوں کی وجہ سے لوور کلاس میں بھی جا سکتے ہیں. تو یہ فلیکسیبل ہے، جبکہ جو کاسٹ ہے وہاں پہ فلیکسیبلٹی نہیں ہے. کلاس چینجنگ، جو کلاسز ہیں وہ فریکوینٹلی چینج ہو رہی ہیں. لوگ اپر کلاس میں جا رہے ہیں، پھر مڈل کلاس میں، پھر لوور میں، پھر لوور سے اوپر، پھر اوپر. تو یہاں پہ تبدیلی ہے، جبکہ کاسٹ میں بہت کم تبدیلی ہے. کلاس فارمز نو برادری، کلاس میں کوئی برادری سسٹم وغیرہ نہیں ہوتا، یہی جو کاسٹ سسٹم ہے، جبکہ کاسٹ سسٹم میں برادری سسٹم اسٹرانگ ہوتا ہے. کاسٹ اینڈوگیمس، جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ کاسٹ میں اپنی ہی کاسٹ میں شادیاں کرتے تھے، جبکہ جو کلاس ہے وہ ایکسوگیمس، وہاں پہ ذات برادری کا کوئی زیادہ تعلق نہیں ہے شادیوں سے. کلاس فیمس سوشل چینج، کلاس فیور سوشل چینج، جو کلاس ہے وہ سوشل چینج کو ہر جگہ پہ پروموٹ کرتی ہے اور لوگوں کو ترقی کرنے کی طرف راغب کرتی ہے، جبکہ کاسٹ جو ہے اس میں لوگ امیر تو ہونا چاہتے ہیں لیکن برادری تبدیل نہیں کرنا چاہتے. کلاس ہیز نو نارمز ٹو فالو، کلاس میں کوئی نارمز نہیں ہوتی فالو کرنے کے لیے. جو بھی آپ کی کلاس ہے آپ اس کو فالو کریں گے. امیر لوگ جو امیروں والے طریقہ کار ہیں ان کو اپنائیں گے، جو غریب لوگ ہیں وہ اپنی روایت کے مطابق چلیں گے. تو آج کا ہمارا لیکچر یہیں تک.